वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है जी सब लोग ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। हाँ जी, मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला सबको खुश रखे और आबाद रखे। बड़ी ईद हो और घर पर यखनी पुलाव ना बने तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो आज की मेरी जो रेसिपी है वो यखनी पुलाव से रिलेटेड है, तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है, ठीक है। पुलाव बनाने के लिए जो मेन चीज़ है ना वो यखनी होती है। तो सबसे पहले हम यखनी को तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पे बीफ ले लिया है, उसके मैंने पीसेस कर लिए हैं। उसके बाद मैंने इसमें 2 ऑनियन जो प्याज होते हैं 2 प्याज लिए हैं और इनको आपने इसी तरह मोटा मोटा जो है ना इसमें कट कर देना है, ठीक है। इसी के साथ साथ आप अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। अच्छा, ऐसा है कि मैंने ना बिल्कुल एक एक स्टेप इसमें क्लियर किया है। जिन जिन लोगों ने या जिन बच्चियों ने फ़र्स्ट टाइम इसको बनाना है ना तो बड़ी अच्छी तरह से बना सकती हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने जो है कुछ मोटे मसाले ले लिए हैं जिसमें काली मिर्चें हैं, 2 बड़ी इलायची है, 2-3 लौंग है और 2 छोटे दालचीनी के स्टिक्स हैं। फिर मैंने अदरक के 2-3 पीसेस लिए हैं, 5-6 जवे मैंने जो है इसमें लहसुन के डाले हैं और फिर मैंने इसमें 1 लीटर पानी डाल दिया है और इसको चूल्हे पे चढ़ा देना है आपने, ठीक है। मैक्सिमम जो है ना आपने इसको 12 मिनट लगाना है, ठीक है। अगर आपका गोश्त नहीं भी गलता तो आपने इसे 15 मिनट देनी है सही तरह गलाने के लिए। यहाँ पर ना मैं नमक डालना भूल गई थी, तो यहाँ पर नमक डालेंगे 1 चम्मच भर के, खाने का जो चम्मच होता है, और आधा चम्मच जो है आपने इसमें लाल मिर्चों का पाउडर, जो पाउडर फॉर्म में होती है लाल मिर्चें, वो ऐड करनी है। ये मैं पीच का जूस बना रही थी। बंदा काम शाम कर रहा है तो थक जाता है, तो बस फिर एनर्जी के लिए बंदा एनर्जी ड्रिंक बना लेता है, ख़ुद भी पीता है, साथ बच्चों को भी देता है। तो बस जी यहाँ पर टाइम पूरा हो चुका था और फिर हमने जो है ना प्रेशर को खोला और गोश्त को देखा तो गोश्त माशाल्लाह से बड़ा अच्छे तरीके से गल चुका था। अभी मैं आपको जो है ना यहाँ पे एक पीस स्पून पर लेकर मैं दिखाऊंगी आपको। ये तो मैंने चर्बी डाली थी ताकि जो है ना वो भी अपना ऑयल छोड़ती है, तो बड़ा अच्छा एक टेक्सचर आता है चावलों में। ये माशाल्लाह से गोश्त बिल्कुल गल चुका है यहाँ पे। तो अब यहाँ पे हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलेंगे। अब बारी आ जाती है चावलों की बनाने की। तो चावल जो है ना मैंने यहाँ पर 4 कप, जो मैं अभी आपको शो करवाऊँगी, कप थे, लेकिन वैसे शीशे के 2 ग्लास थे, तो बड़ी आसानी से जो है ना ये 5 लोग आराम से खा सकते हैं, ठीक है। यहाँ कढ़ाई ले लेनी है आपने, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे हम, क्योंकि यखनी तो हमने पहले से तैयार की हुई है वो, तो उसमें भी ऑयल होता है यखनी का अपना, तो ऑयल आप थोड़ा ही डालिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ की एक प्याज ली है, उसको इस तरह बारीक कट कर लेना आपने, उसे ज़रा सौते करना आपने। फिर वो जब ब्राउन कलर में आ जाएगी तो फिर आपने जो है ना इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट शामिल कर देना है, ठीक है। अच्छा, प्याज को आपने ना अच्छी तरह से ब्राउन करना है। ये चीज़ मुझे मेरी मामा ने बताई थी। अच्छा, पहले मैं ब्राउन नहीं करती थी, लेकिन अब जो है ना मैं अच्छी तरह से ब्राउन करती हूँ। उससे ये एक तो चावलों का टेक्सचर बड़ा अच्छा आता है, ऊपर से उनका कलर बहुत प्यारा आता है। फिर एक टमाटर कट करके आपने इसमें शामिल कर देना है और उसको अच्छी तरह से हिलाना है। फिर 1 खाने का चम्मच नमक और हाफ़ खाने का चम्मच जो है वो आपने लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर देना है, क्योंकि हमने यखनी में भी ऐड किया हुआ है, इसलिए आधा ही ऐड करेंगे, आधा हमने उसमें ऐड कर दिया था। साथ मैंने बिरयानी मसाले का 1 चम्मच इसमें ऐड करना है। अच्छा, ये भी आपने खाने वाला चम्मच ही लेना है, ठीक है ना, छोटा टीस्पून नहीं डालना, फिर उससे वो जायका नहीं आएगा। थोड़ा सा आपने इसमें ज़ीरा ऐड कर देना है
اور پھر بعد میں آپ نے 5 سے 6 چمچ اس میں دہی کی ایڈ کر دینی ہے۔ اچھی طرح سے اس کو ہلائیں۔ اچھی طرح سے چمچ کی مدد سے نا آپ نے پیاز کو اس طرح سے مطلب میش کر دینا ہے۔ اول تو اگر آپ میش اس طرح سے مطلب کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو نہیں پسند ہوتا تو آپ لوگ پیوری بنا کے بھی ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ میں نے تھوڑا سا آلو بخارا لیا ہے، جو خشک آلو بخارا ملتا ہے، اس کو تھوڑی دیر پانی میں بھگو دیجیے گا، جس طرح املی کو ہم ڈپ کر دیتے ہیں تھوڑی دیر پہلے، تو بالکل اسی طرح آپ نے اس کو بھی ڈپ کر دینا ہے۔ آپ اس کو شامل کر کے اچھی طرح ہلانا ہے۔ یہ ماشاءاللہ سے مسالہ تقریباً جو ہے نا وہ تیار ہو گیا۔ اب آپ نے اس میں جو ہے نا یخنی ایڈ کر دینی ہے، اور اگر آپ کی یخنی کم پڑ جائے نا تو آپ نے اس کے بدلے میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر دینا ہے۔ اب میری جو تھی نا وہ 3.5 گلاس تقریباً یخنی میری بنی تھی، باقی میں نے جو تھا اس میں پانی ایڈ کر دیا تھا۔ بعد میں یہ سارا بیف آپ نے ایڈ کر دینا ہے، اس کو ایک جوش دینا ہے، اور پھر اس میں چاول ایڈ کر دینے ہیں۔ میں نے ایک چیز اس لیے ڈیفائن کیا تاکہ جو میرے بہن بھائی جو ہے نا وہ اس ملک سے باہر ہیں یا اکیلے رہتے ہیں، سروائیو کر رہے ہیں، تو ان کے لیے بھی جو ہے نا وہ آسانی ہو اور وہ اچھی طریقے سے ایک دیسی سٹائل میں جو ہے نا یہ پلاؤ تیار کر سکیں۔ اچھا، چاولوں میں زیادہ چمچ نہیں مارنا، اس سے یہ ہوتا ہے کہ چاول ٹوٹ جاتے ہیں۔ تو یہ پانی تقریباً اتنا خشک ہو گیا تھا، تو پھر میں نے جو ہے نا دوسری دفعہ اس پہ چمچ مارا تھا، تو تقریباً خشک ہو گئے۔ اس پوائنٹ پہ آ کے نا آپ نے اس کو ہلکا سا ہلانا ہے۔ نمک آپ چیک کر لیجیے گا، اگر آپ کو کم زیادہ لگ رہا ہو تو اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگلی آپ ایڈ کر لینا اس میں۔ باقی ویسے جتنا میں نے نمک آپ کو بتایا ہے نا وہ انف ہوگا اس کے لیے۔ پھر چاولوں کی کنی یہاں پہ چیک کر لینی ہے آپ نے اس طریقے سے۔ جب 2 کنیاں رہ جائیں گی تو پھر آپ نے اس کو جو ہے نا وہ دم پر لگا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ بس یہاں پر میں فوڈ کلر ایڈ کروں گی، یہ فوڈ کلر ایڈ کر دیا ہے، دیٹس اٹ۔ بس جب تھوڑی دیر میں آپ کا پلاؤ جو ہے وہ آپ کو ریڈی ملے گا۔ ہم نے اس کو دم پہ لگا دیا ہے۔ جتنے دیر چاول دم پر تھے میں نے برتن دھو لیے تھے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ہمارے چاول جو ہیں وہ پریپیئر ہو گئے تھے، اور ہم نے اس کا دم کھولا ہے، اور میں ابھی آپ کو چیک کرواؤں گی۔ ماشاءاللہ سے گوشت بڑے اچھے طریقے سے گل چکا تھا، تو اسے شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ اپنے پیاروں کے ساتھ، ان کو بنا کر کھلائیے، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ کھانے کے بعد سب آپ کی تعریف کرنے پر مجبور ہو جائیں گے، اور اگر نہیں بھی بھائی کوئی تعریف کرے گا تو ڈونٹ وری، دوبارہ سے ٹرائی کیجئے گا۔ اسی کے ساتھ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں، تو جسے کھائیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجئے، پیاروں کو کھلائیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں۔ اس عید پر خاص کر صفائی کا ضرور خیال رکھیں، تو بڑوں چھوٹوں کا خیال کیا کریں، اور سب کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ ملوں گی، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔